अस्सलाम वालेकुम। अतीकुर रहमान शेख आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज की इस वीडियो में स्पेसिफिकली हम आपको बताएंगे कि अगर आप हार्ट पेशेंट हैं, अगर आप कार्डिक पेशेंट हैं, आपका अगर एंजियोग्राफी हुई है या आपकी कार्डियोग्राफी हुई है या आपकी ईसीजी आपने टेस्ट करवाया, उसमें आपको कोई ऐसे सिम्टम नजर आए, आपके डॉक्टर ने आपको बताया कि आपको कोई कार्डिक इशू बनने जा रहा है, तो ये वीडियो खास तौर पर आपके लिए है। आपको हम ऐसा इस वीडियो में एक जादुई कहवा बताएंगे। इस कहवे को पी के आपको इंशाल्लाह जितने भी कार्डिक कॉम्प्लिकेशंस होंगी, जितने भी आपको हार्ट के इश्यूज होंगे, इवन आपकी अगर एंजियोग्राफी या आपकी इको भी हुई होगी, तो वहां से आप अपने इस प्रॉब्लम को तेजी के साथ रिकवर करने में बहुत ज्यादा ये आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। और ये बहुत ही आसान है, ये बहुत ही आजमूदा, हमारा पिछले 25 से 30 साल के एक्सपीरियंस में हम अपने पेशेंट्स को ये कहवा जो है इस्तेमाल करते हुए आ रहे हैं। तो लिहाजा ये बहुत ही ज्यादा इंफॉर्मेटिव वीडियो होने वाली है। ये वीडियो अगर आपके लिए है, इस वीडियो को आप लाइक भी कर दिया करें, शेयर भी किया करें, सब्सक्राइब भी किया करें, बेल आइकन के बटन को लाजमी प्रेस कर दिया करें ताकि आइंदा आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। हार्ट पेशेंट्स के लिए जो कहवे का हम बताने जा रहे हैं, इसको हम कहते हैं टर्मिनेलिया अर्जुना बार्क। इसको अगर आप तिब में या आप इसको हिकमत के अंदर इसका नाम लें तो इसको हम अर्जुन कहते हैं। हार्ट के पेशेंट्स के लिए नुस्खा आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। इससे पहले हम आपको थोड़ा सा इसके बारे में बताते चलें कि अर्जुन की छाल का जो कहवा है, बेसिकली इसको अर्जुन की छाल का कहवा क्यों कहा जाता है। अर्जुन बेसिकली एक दरख्त का नाम है और उस दरख्त की ऊपर वाली जो जिल्द है उसकी छाल को उतारकर और उसका कहवा इस्तेमाल करके या उसको ग्राइंड करके पीस कर इस्तेमाल कर सकते हैं। ये बेसिकली चंद इलाकों में बहुत ज्यादा मिकदार में अवेलेबल है। अगर आप पाकिस्तान में रहते हैं तो ये आपको लाहौर से कसूर वाली साइड पे अगर आप ट्रेवल करें तो आपको अर्जुन के दरख्त बहुत ही ज्यादा तादाद में मिलेंगे, बहुत ही ज्यादा मिकदार में इसकी आपको अफजाइश मिलेगी लाहौर से कसूर वाली साइड पे अगर आप ट्रेवल करेंगे तो। या पूरे पाकिस्तान में या बल्कि पूरी दुनिया में अर्जुन की छाल जो है आपके पंसार से, आपके करीबी स्टोर से बहुत ही कम दाम में आपको ये अवेलेबल हो सकती है। आप वो लेकर सस्ते दामों कार्डिक की जितनी भी इश्यूज हैं, कॉम्प्लिकेशंस हैं, उनका आप घर में रहते हुए ट्रीटमेंट कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि अर्जुन की छाल का जो कहवा है ये कौन कौन सी बीमारियों में बहुत ज्यादा फायदेमंद रहता है, कौन कौन सी बीमारियों को कम होने में, खत्म करने में ये बहुत ज्यादा फायदेमंद है, हेल्पफुल है। उसमें सबसे पहले जो बीमारी है वो है शुगर। जितने भी शुगर के पेशेंट्स हैं, जितने भी डायबिटीज के पेशेंट्स हैं, उनमें अर्जुन की छाल का जो कहवा है ये बहुत ही ज्यादा एक फायदेमंद देखने में आया है। उनको हमने अपने लाइफ एक्सपीरियंस में जब ये कहवा अर्जुन की छाल का इस्तेमाल करवाया तो देखते ही देखते हमें ये पता चला, उनके हमने टेस्ट करवाए तो हमें पता चला शुगर लेवल है वो बहुत ही ज्यादा लो हुआ। बल्कि ना सिर्फ लो हुआ, जो इंसुलिन लगाने वाले शुगर पेशेंट्स थे उनकी इंसुलिन भी छूट गई और उनकी शुगर लेवल जो है वो अपनी एक नॉर्मल कंडीशन में आ गई। इसके अलावा जो कैंसर के पेशेंट्स हैं उनमें बहुत ज्यादा ये देखने में आया है, क्योंकि अर्जुन की छाल का जो कहवा है ये एक एंटीऑक्सीडेंट और एंटी इन्फ्लेमेटरी, इसके अंदर बहुत ज्यादा तादाद में चीजें पाई जाती हैं। उनकी वजह से, इन खासियत की वजह से ये कहवा जो है कैंसर की जितनी भी मोजी अंदर जरासीम्स हैं उनको खत्म करने में, उनको दफा करने में ये कहवा बहुत ही ज्यादा मौसर देखने में आया है। इसके अलावा जिन पेशेंट्स को बहुत ज्यादा मोटापे का कोई इशू होता है, जिन पेशेंट्स को बहुत ज्यादा थायराइड या हाइपोथायराइड की वजह से उनका बेढंगम या बेतरतीब उनका पेट बाहर निकल आता है, साइडों से बहुत ज्यादा जिस तरह गूंदे हुए आटे की तरह से पेट जो है वो लटका हुआ होता है, इस तरह के पेशेंट को भी अर्जुन की छाल का कहवा पिलाने से उनका पेट बहुत तेजी के साथ 3 से 4 हफ्तों में ही अंदर करते हुए हमने देखा है। और ये एक बहुत ही मोटापे के लिए फायदेमंद कहवा है। इसके अलावा जिन पेशेंट्स को ऑस्टियोआर्थराइटिस या अर्थराइटिस के कोई इशू है या रोमाटॉइड अर्थराइटिस के कोई इशू है या जॉइंटस है, पूरे जिस्म के जोड़ों के अंदर किसी पेशेंट को बहुत ज्यादा पेन रहती है, इन्फ्लेमेशन रहती है, सोजिश का कोई मामला रहता है, ऐसे पेशेंट को भी अर्जुन की छाल का कहवा इस्तेमाल कराने से आप, क्योंकि ये एक एंटी इन्फ्लेमेटरी है, इससे आप इन्फ्लेमेशन को खत्म कर सकते हैं।
جوڑوں کی سوزش کو ختم کر سکتے ہیں، کیونکہ آج کل سردیوں کا موسم ہے، سردیوں کے موسم میں یہ قہوہ زیادہ استعمال کرنے کی وجہ سے آپ جوڑوں کے جتنے بھی مسائل ہیں یا سوزش کے جو مسائل ہیں ان سے آپ بآسانی نجات حاصل کر سکتے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں کہ ارجن کی چھال کا قہوہ کن پیشنٹس کو نہیں استعمال کرنا چاہیے۔ جن پیشنٹس کو یا جن لوگوں کو ارجن کی چھال کا قہوہ استعمال نہیں کرنا چاہیے اس میں سب سے پہلے حاملہ خواتین ہیں، ہماری ایسی مائیں بہنیں بیٹیاں جو کہ ایکسپیکٹنگ ہوتی ہیں یا وہ پریگننٹ ہوتی ہیں، ایسی ماؤں بہنوں بیٹیوں کو یہ ارجن کی چھال کا قہوہ جو ہے بالکل بھی استعمال نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ یہ تھوڑا گرم ہوتا ہے اور ترش ہوتا ہے یا خشک ہوتا ہے، اس لیے اس کے کہیں نہ کہیں کچھ سائیڈ افیکٹ آنے کا بھی اندیشہ ہے۔ ویسے تو ارجن کی چھال کا بالکل بھی کسی قسم کا کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے، بلکہ یہ ایک سائنٹیفکلی یہ تحقیق کی گئی ہے اس کے اوپر کہ اس کے اندر کسی بھی قسم کے ایسے اجزاء نہیں پائے جاتے جو کہ صحت کے لیے مضر ہوں، بلکہ یہ بہت ہی زیادہ فائدہ مند ہے۔ یہ کسی بھی بیماری کے لیے اگر اس کو استعمال کیا جائے تو یہ اس کی بہت زیادہ افادیت ہے، لیکن اسپیسیفکلی جو پریگنینسی والی خواتین ہیں وہ اگر یہ قہوہ پئیں گی تو ان کے اندر کچھ نہ کچھ ایسے بدلاؤ آنے کے چانسز ہیں جو کہ ان کی پریگنینسی پہ ڈائریکٹ جو ہے وہ افیکٹ ڈال سکتے ہیں، لہٰذا ایسی خواتین جو ہیں اس قہوے کو استعمال کرنے سے پرہیز کریں۔ اس کے علاوہ جو پری ڈائبٹک کے پیشنٹس ہیں، شوگر کے پیشنٹس ہیں، ایسے پیشنٹس کو چاہیے کہ اس قہوے کو استعمال کرنے سے پہلے اس کا پراپر استعمال کرنے کا جو طریقہ ہے وہ ضرور سمجھ لیں۔ جو شوگر کے پیشنٹس ہیں وہ کوشش کریں کہ ارجن کی چھال کا جو قہوہ ہے اس کے اندر گڑ کا استعمال نہ کریں، کیونکہ گڑ کے اندر بہت ہی زیادہ چینی کے ایلیمنٹس پائے جاتے ہیں، یہ بہت ہی زیادہ میٹھا ہوتا ہے، اس کے اندر بہت زیادہ فیٹی ایسڈز ہوتے ہیں جو کہ آپ کی شوگر لیول کو ہائی کرنے میں بہت زیادہ اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ جو شوگر کے پیشنٹس ہیں وہ ارجن کی چھال کے قہوے کو بالکل بھی استعمال نہ کریں۔ اب بات کر لیتے ہیں ارجن کی چھال کو آپ کس طرح سے کن طریقوں سے آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ ارجن کی چھال کو استعمال کرنے کے لیے سب سے بہترین اور مؤثر جو اس کا طریقہ ہے، آپ اس کو گرینڈ کر لیں، دادر کر لیں، پیس لیں، یا اس کو کوٹ کر آپ اپنے پاس اس کو سیو کر لیں اور روزانہ کی بنیاد پر ڈیلی بیسس پر ارلی مارننگ نہار منہ صرف آپ نے کلی کرنی ہے، کوئی بھی مادہ چیز، کوئی بھی آپ نے ہیوی تھک چیز استعمال نہیں کرنی، خالی صرف آپ نے کلی کرنی ہے۔ کلی کرنے کے بعد آپ نے ایک چمچ جو کہ آپ نے گرینڈ کی ہوئی ارجن کی چھال رکھی ہوگی اس کا ایک چمچ آپ لیں گے، اس کے ساتھ آپ ایک گلاس نیم گرم پانی کا لیں گے جس میں سے ہلکا ہلکا دھواں نکل رہا ہو۔ یاد رہے کہ چائے کی طرح یہ ابلتا ہوا پانی نہ ہو بلکہ نیم گرم ہو، ہلکا سا گرم پانی ہو، اس کے ساتھ آپ اس کو لیں گے۔ یہ سب سے بہترین طریقہ ہے ارجن کی چھال کو استعمال کرنے کا۔ شوگر پیشنٹس بھی اس طریقے کے مطابق ارجن کی چھال کو استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کا دوسرا جو مؤثر طریقہ ہے، آپ اس کو رات کو ایک گلاس پانی کے اندر بھگو کر رکھ دیں۔ ارجن کی چھال کا آپ تقریباً 1.5 سے 2 انچ کا آپ پیس لے لیں، اس کو آپ رات کو بھگو کے رکھ دیں۔ صبح جب آپ اٹھیں اس پانی کو اسی طرح سے آپ چولہے کے اوپر رکھیں اور اس کو بوائل کریں۔ بوائل کرنے کے بعد آپ اس کو چھان لیں، چھاننے کے بعد آپ یہ پانی استعمال کریں گے تو آپ کو بہت ہی زیادہ اپنی بیماریوں کو دور کرنے میں افاقہ ہوگا، فائدہ ہوگا۔ اس کے علاوہ جو تیسرا بہترین طریقہ ہے، اس کے اندر تھوڑا سا تضاد پایا جاتا ہے، بہت سارے لوگ اس سے اختلاف کرتے ہیں، لیکن ہم اپنے پیشنٹس کو جو تیسرا طریقہ ہے یہ کیونکہ بہت ہی آسان ہے اور مرد و خواتین اس کو استعمال کرتے ہوئے ذرا آسانی اور سہولت محسوس کرتے ہیں، یہ ہے کہ آپ ارجن کی چھال کا ایک پیس لیں گے، تقریباً 1.5 سے 2 انچ کا پیس لے لیں۔ اس کو آپ ایک باؤل کے اندر 1 سے 1.5 گلاس پانی ڈال لیں، یا اپنی حسب ضرورت اگر زیادہ لوگوں نے استعمال کرنا ہے اتنے مطابق آپ پانی لیں گے۔ آپ اس کو چولہے پہ رکھیں، ہلکی آنچ پہ رکھیں، اس کے اندر آپ وہ ٹکڑا ڈالیں۔ اگر آپ کو شوگر نہیں ہے یا آپ کو پری ڈائبٹک کے کوئی ایشو نہیں ہے، کرونک ڈائبٹک کے ایشو نہیں ہے، تو آپ اس کے اندر تھوڑا سا گڑ ڈال لیں، یا اس کے ساتھ آپ 4 دانے چھوٹی الائچی کے بھی ڈال سکتے ہیں، یا اس کے ساتھ آپ 4 سے 6 جو کالی مرچیں ہیں، بلیک پیپر، اس کو بھی ڈال سکتے ہیں، کیونکہ یہ بہت زیادہ ٹیسٹ لیس ہوتا ہے، اس لیے اس میں تھوڑا سا ٹیسٹ ڈالنے کے لیے آپ یہ 2 3 4 چیزیں جب ڈالیں گے تو یہ ایک ٹیسٹ فل اور اچھا ذائقہ آپ کو پرووائڈ کرے گا۔ اس کو آپ چھان لیں گے، اس کو چھاننے کے بعد آپ نیم گرم کر کے اس کو آپ استعمال کر سکتے ہیں۔
इसको इस्तेमाल करने का बेहतरीन जो तरीका है वो सुबह अर्ली मॉर्निंग निहार मुंह आप इसको पिएंगे तो आपको इसका बहुत ज्यादा फायदा होगा। किसी भी किस्म के खाने के बाद आपने अर्जुन के कहवे को इस्तेमाल नहीं करना। अर्जुन की छाल का कहवा, क्योंकि ये एक तिब और हिकमत के साथ इसका लिंक है, ये इसका प्रॉपर डायरेक्ट जो है लिंक ऑर्थोपेडिक के साथ या मेडिकल के साथ इसका बिल्कुल भी लिंक नहीं है। इसलिए जो गोरे हैं या जो अंग्रेज साइंटिस्ट हैं उन्होंने इसके ऊपर बिल्कुल भी किसी किस्म की रिसर्च नहीं की, बल्कि ये इंडो पाक बांग्लादेश के ममालिक के अंदर बहुत ज्यादा तादाद में लोग इसको इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि इसका डायरेक्ट लिंक तिब के साथ है। इसको आप आयुर्वेदिक भी बोल सकते हैं बांग्लादेश और इंडियन लैंग्वेज के अंदर। पाकिस्तान के अंदर क्योंकि आपको पता है कि इसको हम तिब हिकमत का नाम देते हैं और ये बहुत ही एक ऑथेंटिक एक नुस्खा है। पेशेंट्स को कार्डिक इशू है, हार्ट के इश्यूज हैं, उन पेशेंट्स के लिए ये बहुत ही फायदेमंद एक नुस्खा है। मेरी आपको एडवाइस ये है कि आप अपने मुतल्लिका डॉक्टर से कंसल्ट करने के बाद उसकी हिदायत के मुताबिक इसकी आप मिकदार का तयन करें और इस नुस्खे को आप बिल्कुल इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह आपकी जितनी भी कॉम्प्लिकेशंस होंगी आप उनसे निजात हासिल करने में कामयाब हो जाएंगे। अपना बहुत सारा ख्याल रखें। हमें दीजिए इजाजत। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह।